वक्त इससे इस्तेफादा करती, क्योंकि उसके सामने खालिस अहादीस होते हैं, उसमें किसी किस्म की ज़ईफ़ की मिलावट न होती। उन्होंने अपनी इस ख्वाहिश का इजहार किया। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि फ़वक़अ फ़ी क़ल्बी, ये बात मेरे दिल में बैठ गई कि वाकई ये काम करने का है और करना चाहिए। उसके बाद उन्होंने ख्वाब देखा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा है और मेरे हाथ में पंखा है और मैं पंखा झेल रहा हूँ और आपके ऊपर जो मक्खियाँ बैठना चाहती हैं उनको मैं पंखे के ज़रिए से भगा रहा हूँ। ये ख्वाब देखा, जाहिर बात है कि ये बड़ी खुशी की बात हो सकती है और एक तरह का ताज्जुब भी हो सकता है कि आखिर ये मंजर क्यों देखा। तो ताबीर करने वाले लोगों से ताबीर पूछी गई तो उन्होंने कहा कि आप कोई ऐसा काम करेंगे कि जिसके ज़रिए से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक जो गलत बातें कही जाती हैं उनकी छटाई करेंगे, उनको साफ कर देंगे और जो सही चीज़ है उसको बरकरार रखेंगे। अब उनकी ये ख्वाहिश और ज़्यादा बढ़ गई कि सही अहादीस पर मुश्तमिल एक किताब लिखनी चाहिए। चुनांचे इसके बाद उन्होंने सही बुखारी को लिखा और ला करके उम्मत के बड़े बड़े उलमा को पेश किया और उन लोगों ने उन अहादीस के सही होने में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह से इत्तेफाक किया। उसके बाद उन्होंने बुखारी का दर्स देना शुरू किया तो अपनी ज़िंदगी में इस किताब को 90,000 लोगों को पढ़ाया था। यह किताब जो सही बुखारी है 90,000 अफराद को उन्होंने अपने ज़माने में पढ़ाई थी। इस तरीक़े से उन्होंने ये खिदमत अंजाम दी। अब इसके ज़रिए जो शोहरा हुआ और जो उनकी अज़मत साबित हुई तो बड़े बड़े लोगों ने लालच करनी शुरू कर दी। बुखारा का जो वाली था उसने चाहा कि मेरे लिए या मेरे लड़कों के लिए इमाम बुखारी जो है वक्त दें और आ करके मेरे घर मेरे बच्चों को पढ़ा जाया करें। इमाम बुखारी ने इल्म को ज़लील करना और ख़ुसूसन इल्म हदीस को ज़लील करना गवारा नहीं किया। कहा कि ये नहीं हो सकता है, मैं आ करके तुम्हारे शहजादों को हदीस पढ़ाऊँ अलग मजलिस के अंदर, ये नहीं हो सकता है। उसने फिर कोशिश की और कहा कि अच्छा ठीक है, अगर आप मेरे घर नहीं आ सकते हैं तो आप जिस मस्जिद में दर्स देते हैं उसी मस्जिद के अंदर आप एक वक्त और एक हल्का खास कर दीजिए और उसमें मेरे बच्चे जा करके आपसे पढ़ लिया करेंगे। कहा कि ये भी नहीं हो सकता, तुम्हारे बच्चों का दर्जा वही होगा जो कि एक आम मुसलमान का होगा, मैं उनके लिए कोई इम्तियाज इस मसले में कायम नहीं कर सकता। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस हैं, मैं इसके सिलसिले में ये काम हरगिज़ नहीं कर सकता। वो बिगड़ गया और बादशाह लोग बिगड़ते हैं तो जो कुछ करते हैं वो मालूम है। चुनांचे उनको बुखारा से निकाल दिया और किस तरीके से निकाला, झूठे लोग झूठी हरकतें करते हैं और उसी के ज़रिए से शोहरत भी हासिल करना चाहते हैं। तोहमत लगाई कि इमाम बुखारी ने ये फतवा दिया है कि अगर एक लड़का और एक लड़की दोनों एक ही बकरी का दूध पी लें तो दोनों के दरमियान हुर्मत साबित हो जाएगी और निकाह जायज़ नहीं होगा। ये फतवा दिया है, लिहाजा ऐसे आदमी को शर्त बाहर करो। यानी ताकत और झूठ दोनों को इस्तेमाल किया। और लुत्फ़ यह हुआ कि जब इमाम बुखारी के ऊपर यह तोहमत लगाई गई तो इस तोहमत के लगाने में अबू हफ्स कबीर हनफी ये सबसे आगे था, ये हजरत सबसे आगे थे। और आज तक जो मुतशद्दिद किस्म के हनफी हैं वो लिखते हैं कि इमाम बुखारी इसी लायक थे कि ऐसा ही फतवा दें। इमाम बुखारी इसी लायक थे कि इसी किस्म का फतवा दें। जबकि इमाम बुखारी की लियाकत को जांचना हो तो कोई शख्स बुखारी के तराजिम अबवाब को उठा ले। कहते हैं कि फ़िक़्हुल बुखारी फी तर्जुमत अबवाब ही, इमाम बुखारी की फ़क़ाहत उनके तर्जुमे अबवाब में है। हदीस नोट करने से पहले जो बाब लगाते हैं और अहादीस से जो मसाइल मुस्तंबत करते हैं उसके अंदर उनकी फ़क़ाहत है। बड़े बड़े अइम्मा उनके इस इस्तिंबात के सामने हैरत ज़दे हैं। ऐसे ऐसे मसाइल जो किसी इमाम को नहीं सूझे हैं वो इमाम बुखारी ने अहादीस के ज़रिए से मुस्तंबत करके बयान किया है। उनके बारे में ये बदमाश आज भी बाज़ लोग जिंदा हैं जिन्होंने ये लिखा है कि साहब इमाम बुखारी इसी लायक थे कि ऐसी फतवा दें। तो बेहयाई वो होती है जो सर पर चढ़ के बोलती है और
بدماشی وہ ہوتی ہے جو طاقت کے ذریعے سے انجام دی جاتی ہے۔ تو یہ طاقت اور بے حیائی اور جھوٹ تینوں باتوں کا استعمال کر کے امام بخاری کو وہاں سے نکالا گیا۔ بہرحال اللہ کے بندے تھے، اللہ کی زمین تنگ نہیں تھی، وہاں سے چلے گئے اور خرطنگ نامی مقام میں جا کر کے انہوں نے قیام کیا، اور اس کے بعد بھی ان کو تنگ کرنے کی کوشش کی گئی تو انہوں نے آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اللہم قد ضاقت علی الارض بما رحبت فاقبضنی علیک غیر مفتون، اے اللہ تعالیٰ یہ زمین اپنی کشادگی کے باوجود میرے اوپر تنگ ہو گئی ہے، لہذا فتنے میں پڑنے سے پہلے مجھ کو اپنی طرف اٹھا لے۔ یہ دعا کی اور دوسرے دن کا انتقال ہو گیا۔ انتقال کے بعد بھی اللہ تعالیٰ نے ان کی ایسی نشانی ظاہر کی کہ کم لوگوں کو یہ نشانی نصیب ہوتی ہے، یا شاید ہی کسی کو نصیب ہو گئی ہو۔ جب ان کو دفن کیا گیا تو ان کی قبر سے مشک کی خوشبو آ رہی تھی۔ یہ واقعہ میں نے امام بخاری کے متعلق پڑھا، اور ہمارے یہاں مولانا عبد الرحمن صاحب محدث مبارک پوری رحمۃ اللہ علیہ، جنہوں نے جامع ترمذی کی شرح لکھی ہے، ان کے بارے میں بہت سے افراد سے میں نے سنا۔ ہمارے اپنے گاؤں کے بھی افراد تھے اور دوسری کے بھی۔ وہ کہتے ہیں کہ جب ان کا انتقال ہوا اور ہم لوگ گئے ان کی مٹی دینے کے لیے تو ان کی قبر کی مٹی سے نہایت عمدہ قسم کی خوشبو آ رہی تھی۔ کہا کہ ہم لوگ تھوڑی تھوڑی سے لے کر کے آئے تھے، اس کو سونگھتے رہتے تھے، ایسی عمدہ خوشبو تھی۔ تو اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کی نیکی اور ان کی صالحیت کا اظہار کبھی کبھی ایسے بھی کرتا ہے کہ مرنے کے بعد بھی بعض نشانی دکھا دیتا ہے، جس سے ان کی عظمت اور ان کی صالحیت دونوں کا ظہور ہوتا ہے۔ تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ، اب ان کے بارے میں تو بڑی بڑی کتابیں لکھی گئی ہیں، اور ان کے مناقب اور مرتبوں کو بیان کرنے کے لیے تو بہت سارا وقت چاہیے۔ ائمہ نے بے حد ان کی تعریف کی ہے اور کھل کر کے یہ بات کہی ہے کہ ہماری آنکھوں نے ان جیسا انسان نہیں دیکھا۔ اب امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے بعد دوسرا مقام و مرتبہ آتا ہے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ کا۔ ان کی صحیح مسلم بھی صحیحین کے، یعنی صحیح بخاری کے بعد سب سے اعلیٰ درجے کی شمار ہوتی ہے، اور صحیح بخاری اور صحیح مسلم مل کر کے دونوں کو صحیحین کہا جاتا ہے۔ بعض حضرات نے صحیح مسلم کو صحیح بخاری پر بھی ترجیح دی ہے، لیکن صحیح بات یہ ہے کہ صحیح مسلم کے مقابلے میں صحیح بخاری کا مرتبہ بلند ہے اور زیادہ ہے۔ اور امام مسلم جو تھے ان کے اساتذہ میں سب سے زیادہ اہمیت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو حاصل تھی۔ وہ امام مسلم کے استاد تھے، اور امام دارقطنی نے لکھا ہے کہ لولا البخاری لما جاء مسلم ولا راح، اگر بخاری نہ ہوتے تو مسلم کی چلک پھرت کہیں نظر نہ آتی۔ تو بخاری کے تراجم ابواب کو اٹھا لے، کہتے ہیں کہ فقہ البخاری فی ترجمت ابواب ہی، امام بخاری کی فقاہت ان کے ترجمہ ابواب میں ہے۔ حدیث نوٹ کرنے سے پہلے جو باب لگاتے ہیں اور احادیث سے جو مسائل مستنبط کرتے ہیں، اس کے اندر ان کی فقاہت ہے۔ بڑے بڑے ائمہ ان کے اس استنباط کے سامنے حیرت زدہ ہیں۔ ایسے مسائل جو کسی امام کو نہیں سوجے ہیں، وہ امام بخاری نے احادیث کے ذریعے سے مستنبط کر کے بیان کیا ہے۔ ان کے بارے میں یہ بدماش آج بھی بعض لوگ زندہ ہیں جنہوں نے یہ لکھا ہے کہ صاحب امام بخاری اسی لائق تھے کہ ایسی فتویٰ۔ تو بے حیائی وہ ہوتی ہے جو سر پر چڑھ کے بولتی ہے، اور بدماشی وہ ہوتی ہے جو طاقت کے ذریعے سے انجام دی جاتی ہے۔ تو یہ طاقت اور بے حیائی اور جھوٹ